अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, एक तरफ वजीर आज़म की तब्दीली की खबरें चल रही हैं तो दूसरी तरफ सदर ममलिकत के इस्तीफ़े की भी गूंज सुनाई देने लगी है। दो प्रोग्राम मैंने किए हैं वजीर आज़म की तब्दीली के हवाले से और कड़ियों से मिला के मैंने बताया कि क्यों ये खबरें चल रही हैं कि वजीर आज़म तब्दील हो रहा है या हुकूमत तब्दील होने जा रही है। पिछले प्रोग्राम में जिन दोस्तों ने सुना होगा उनको तो पता होगा, जिन दोस्तों ने नहीं सुना तो वो पिछला प्रोग्राम भी सुन लें ताकि क्लियर हों कि वजूहात क्या हैं जिसकी वजह से ये खबरें चलने लगी हैं। अब सदर ममलिकत के हवाले से भी उनके इस्तीफ़े की भी गूंज आवाज़ आने लगी है, लेकिन ये इत्तेहादियों की तरफ से, ये सबसे बड़ी खबर है कि जो इत्तेहादी हैं हुकूमत के मरकज़ में, उनकी तरफ से ये आवाज़ बुलंद हुई है। आपको याद होगा कुछ दिन पहले, बजट से पहले बल्कि 28वीं तरमीम की खबरें जब चली थी कि 28वीं तरमीम आ रही है और उसमें क्या क्या होगा, पीपल्स पार्टी हिमायत करेगी नहीं करेगी। खबरें आई कि पीपल्स पार्टी मुखालफत कर रही है, तो फिर ये भी खबरें आई थी कि जी अगर पीपल्स पार्टी ने मुखालफत की और 28वीं तरमीम मंजूर न कराई तो पीपल्स पार्टी का सब कुछ खेल ख़त्म हो जाएगा, सदर ममलिकत से भी इस्तीफ़ा ले लिया जाएगा और सिंध हुकूमत भी ख़त्म कर दी जाएगी, चेयरमैन सेनेट का ओहदा वापस ले लिया जाएगा, डिप्टी स्पीकर का भी ओहदा कौमी असम्बली से वापस लिया जाएगा, गवर्नरशिप भी दो जो हैं पीपल्स पार्टी को मिली हुई हैं वो भी इनसे छीन ली जाएंगी और आइंदा आम इंतखाबात में भी पीपल्स पार्टी के लिए मसाइल पैदा होंगे, पीपल्स पार्टी का सफाया कर दिया जाएगा। ये खबरें चली थी कि पीपल्स पार्टी को ये बावर कराया गया है। उन दिनों में जीडीए को भी एक्टिव किया गया था या जीडीए एक्टिव हुआ था। पीर साहब पगाड़ा जो जीडीए के सरबराह हैं, उनके फर्जंद राशिद शाह साहब वो इस्लामाबाद आए, कुछ दिन इस्लामाबाद में यात्रा की, मेल मुलाकातें की, मौलाना फजल रहमान से भी मिले, कुछ और भी मुलाकातें उनकी जो ऑन रिकॉर्ड नहीं हैं वो भी हुई यकीनन। डॉक्टर सफदर अब्बासी, मौज़म खान अब्बासी ये भी उनके साथ थे, तो उनको भी जवाज़ बनाया जा रहा था कि देखें जी, एक तरफ पीपल्स पार्टी 28वीं तरमीम की मुखालफत कर रही है, पीपल्स पार्टी को धमकी दी जा रही है या पीपल्स पार्टी को डराया जा रहा है, तो उस सिलसिले में जीडीए को भी एक्टिव किया गया है कि जीडीए मुतबादल के तौर पर सिंध में, पीपल्स पार्टी के मुतबादल के तौर पर सिंध में जीडीए को आगे लाया जाएगा। ये खबरें भी चली थी। और फिर सदर ममलिकत, उनको भी उन दिनों में वो भी साइड लाइन किया गया था या साइड लाइन हो गए थे। इत्तफाकी या प्लानिंग के साथ कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन आपको याद होगा कि जेडी वेंस जब आए थे अमेरिकी नायब सदर इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए ईरान के साथ, तो उन दिनों में सदर ममलिकत सिंध में घूम रहे थे। आसिफ अली जरदारी साहब टरंडो वाला यार और इधर उधर घूम रहे थे, तो लोगों ने अखज़ ये किया, तबसरे ये किए सोशल मीडिया पे कि सदर ममलिकत लातल क्यों हैं इन तमाम मामलात से। भाई अमेरिकी नायब सदर आए हुए हैं और सरबराह ममलिकत से मुलाकात न करें, न सरबराह ममलिकत आसिफ अली जरदारी जो हैं वो उनके इस्तकबाल में थे, न कोई कर्टसी मुलाकात हुई, कोई मतलब एक्टिविटी नहीं थी सदर की, जैसे सदर हैं ही नहीं मुल्क के, रियासत के, वो अपने बिल्कुल लातल्लुक बना दिए गए थे। तो ये भी अखज़ किया जा रहा था। फिर चाइना भी भेज दिया गया था और चाइना में भी उनका जो विज़िट था वो सूबों का तो विज़िट था, लेकिन चाइनीज़ प्रेसिडेंट के साथ कोई मुलाकात नहीं हुई। इससे पहले भी चाइना गए थे तो चाइनीज़ प्रेसिडेंट के साथ मुलाकात नहीं हुई। तो ये सवालात बहुत सारे उठाए जा रहे थे कि सदर ममलिकत साइड लाइन क्यों हैं, लेकिन सदर ममलिकत, और ये भी कहा जा रहा था कि इस्तीफ़ा शायद लिया जाए, लेकिन इस्तीफ़ा भी नहीं हुआ और 28वीं तरमीम भी पास नहीं हुई अभी तक। तो दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं है, बजट मंजूर हो गया, ये सारा कुछ हो गया। अब सदर ममलिकत के इस्तीफ़े की खबरें अब कैसे चली है। अली खुर्शीदी है अपोजिशन लीडर MQM के जो सिंध असम्बली में हैं, उन्होंने तकरीर की है। उन्होंने कहा है बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से कि क्योंकि बिलावल ने तनकीद की कौमी असम्बली में बजट सेशन में, और बिलावल ने नून लीग पर भी तनकीद की, MQM के हवाले से भी उन्होंने तनकीद की और MQM के हवाले से भी सवालात उठाए
کہ اگر ایم کیو ایم ناراض ہے، ایم کیو ایم خوش نہیں ہے حکومت سے، ان کے مسائل حل نہیں ہو رہے، تو حکومت سے الگ کیوں نہیں ہو رہے؟ یہ ایم کیو ایم کے حوالے سے سوال اٹھایا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ کچھ معاملات ایم کیو ایم کے ایسے ہیں کہ گورنر جو سندھ تھے ٹسوری کامران ٹسوری، ان کو بحال کیا جائے، یہ ایم کیو ایم کا مطالبہ تھا۔ اس پہ وفاقی حکومت نے ان کو کوئی گرین سگنل نہیں دیا، کوئی لفٹ نہیں کرائی، تو ایم کیو ایم اس پہ بھی ناراض ہے۔ پھر بلدیاتی قوانین جو ہیں، بلدیات کے حوالے سے لوکل گورنمنٹ قانون جو ہے، اس کے حوالے سے بھی ترامیم کا مطالبہ ہے پیپلز پارٹی کا، ایم کیو ایم کا۔ اس پہ بھی نون لیگ نے کوئی پیش رفت نہیں کی، کوئی نون لیگ نے اس پر ایم کیو ایم جو ہے کرائے کر رہی ہے۔ تو بلاول نے کہا تھا کہ اگر آپ ناخوش ہیں، آپ کے معاملات سیدھے نہیں کر رہی وفاقی حکومت، تو آپ الگ کیوں نہیں ہو جاتے؟ جس پہ علی خورشیدی جو ہے اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی میں، انہوں نے کہا کہ جی بلاول صاحب ہمیں مشورہ دے رہے ہیں کہ جی آپ حکومت سے الگ ہو جائیں، تو پیپلز پارٹی کے بھی تو مسائل ہیں، پیپلز پارٹی کے بھی وفاق کے ساتھ مسائل ہیں، اور مختلف مسائل بتا کے، اور انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں رانا ثناء اللہ پہ بھی بلاول بھٹو نے تنقید کی، خواجہ آصف پہ بھی تنقید کی، وزیر اعظم کو بھی کہا کہ یہ آپ کے وزراء آپ کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں، مشکلات پیدا کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ پھر آصف علی زرداری کیوں استعفیٰ نہیں دے رہے؟ آصف علی زرداری کو استعفیٰ دینا چاہیے نا پھر۔ تو یہ انہوں نے اس اینگل سے اس معاملے کو لیا۔ تو ایم کیو ایم ظاہر ایم کیو ایم کے سندھ میں بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ مسائل ہیں۔ کل جو دھواں تقاریر ہوئی ہیں سندھ اسمبلی میں، علی خورشیدی کی بھی تقریر اچھی تھی، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی اچھی تھی، سردار شاہ کی تقریر بڑی زبردست تھی، اور ایم کیو ایم کو انہوں نے یہ باور کرایا تھا کہ بھائی کراچی کو آپ اپنا گھر سمجھیں، سندھ کو آپ اپنے آپ کو مہاجر کیوں کہہ رہے ہیں؟ ہم جو سید ہیں، مراد علی شاہ نے کہا کہ میں سید ہوں، ہم بھی تو باہر سے آئے تھے، ہم تو سندھی نہیں تھے، سندھ کے سن آف سوائل نہیں تھے، ہم بھی باہر سے بغداد سے آئے تھے، تو ہم اب وقت کے ساتھ سندھی ہو گئے ہیں، اب سندھ کی اونرشپ قبول کر رہے ہیں، تو آپ سندھ کی اونرشپ کیوں قبول نہیں کر رہے؟ آپ اپنے آپ کو مہاجر کیوں کہلا رہے ہو ابھی تک؟ تو آپ کراچی آپ کا بھی ہے، کراچی سندھیوں کا بھی ہے، کراچی پشتونوں کا بھی ہے، کراچی بلوچوں کا بھی ہے، کراچی سرائکیوں کا بھی ہے، کراچی پنجابیوں سب کا ہے، کراچی کشمیریوں کا بھی ہے، گلگتیوں کا بھی ہے۔ وہ تمام قومیں کراچی میں آباد ہیں، تو ان سب کا کراچی پر حق ہے، اور کراچی سب کا ہے، اس لیے کراچی کو آپ اپنا گھر سمجھے۔ تو یہ انہوں نے تقاریر کی اور ان پر تنقید کی ہے ایم کیو ایم کے اوپر، پیپلز پارٹی نے۔ تو ایم کیو ایم نے صدر مملکت کے استعفے کا مشورہ دیا ہے پیپلز پارٹی کو۔ اب ظاہر ہے صدر مملکت ایم کیو ایم کے مشورے پر تو استعفیٰ نہیں دیں گے،